गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। मेरा नाम खुर्रम शहजाद इमसाल है और आज हम रूहुल कुद्दस के बारे में जानेंगे। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप तब तक अपने आप को नहीं समझ सकते जब तक आप खुदा को और उसके रूह को नहीं समझते। सो आज हमारे साथ मर्द खुदा जो अज सरगोदा से हैं वो हमारे साथ हैं और वो खुदा के कलाम की खिदमत पेश करेंगे। सो हमारे साथ जनाब प्रोफेसर पास्टर अदीब अर्जन साहब हैं और उनके साथ हम जानेंगे कि किस तरह खुदा का रूह आपको नया करने वाला खुदा है। और खुदा जब आता है वो आपके दिलों को, आपकी सोचों को, आपके ख्यालात को और आपके नज़रियात को और आपके दिल को और आपके जिस्म को नया कर सकता है। वाकई हमारा खुदा नया करने वाला खुदा है और उसका रूह आपको नया कर सकता है। आइए जानते हैं पास्टर अदीब अर्जन के साथ। वेलकम सर। मसीह के नहायत कदूस जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, आज मुझे रिहाई टीवी के प्लेटफॉर्म पर आप सब से नए साल के मौका पर खुदा का कलाम शेयर करने का मौका मिला और मैं इसके लिए अपने प्यारे भाई क्रिस्टोफर क्रिस्टी के लिए, पास्टर अरशद साहब के लिए और बेटे खुर्रम के लिए शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि आपके साथ इस कलाम को शेयर कर सकूं। मेरे अजीज़ों, खुदावंद इस दुनिया में खुदा नया करने वाला खुदा है। यानी आप देखें कि सूरज निकलता है, तारीख होता है, चांद निकल आता है, सुबह फिर हर चीज़ को खुदा जो है नया कर रहा है। बारिश बरसाता है, पत्तों को नया कर देता, दुनिया की चीज़ों को धोता और नया कर देता है। खुदा नया करने वाला खुदा है। तो इसी तरह हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे अपनी रहनुमाई के लिए हिजकिय्याह नबी की किताब, उसका 36वां बाब और उसकी 35वीं और 36वीं आयत। और तुम सब साफ़ होगे और मैं तुमको तुम्हारी तमाम गंदगी और तुम्हारे सब बुतों से पाक करूँगा और तुमको नया दिल बख्शूँगा और नई रूह तुम्हारे बातन में डालूँगा और तुम्हारे जिस्म में से संगील दिल निकाल डालूँगा और गोश्तीन दिल तुमको अनायत करूँगा। आमीन। हमारा खुदा जो नया करने वाला खुदा है, हालात तब्दील करने वाला खुदा है। यहाँ खुदा का कलाम कहता है कि मैं तुम्हें नया दिल अता करूँगा, नई रूह तुम्हारे बातनों में डालूँगा। मेरे अजीज़ों, ये दिल अगर हम नए साल में खुदावंद से नया दिल हासिल करें जो मोहब्बत से भरा हो, जो मुआफ़ी से भरा हो, जो खुदावंद की तारीफ़ से भरा हो, तो इस पस मंज़र में मैं 3 बातें करना चाहता हूँ कि अगर आप ये 3 बातें नए साल में करना शुरू करें तो हमारी ज़िंदगियों में इनकलाब आ सकता है। पहला, ये अहद करें कि मैं रोज़ाना 1 घंटा दुआ करूँगा। दुआ हमारी ज़िंदगियों में इनकलाब ला सकती है। आज अफसोस होता है जब लोग कहते हैं कि हमारे पास दुआ का वक्त नहीं है। उस ज़ात के लिए हमारे पास वक्त नहीं है जो बोलने के लिए ज़ुबान देता है, सुनने के लिए कान देता है, काम करने के लिए हाथ देता है, चलने के लिए टांगे देता, देखने के लिए आंखें देता, सोचने के लिए दिमाग देता, ज़मीन पर नेमतें ही नेमतें दे रहा है। काश उस ज़ात की हजूरी में हम आएँ और 1 घंटा रोज़ाना दुआ करें। अपने घरों में दुआ की जगह मुकर्रर कर दें। कब घर बनाते हैं तो हम कहते हैं जनाब ये पोर्च है, यहाँ गाड़ी खड़ी होगी, ये टीवी लॉन है, ये जनाब मेहमानों के बैठने की जगह है, ये फ़लाँ का कमरा है, ये फ़लाँ का कमरा है। क्या हमारे घरों में कोई यस्सु के लिए भी जगह है कि जहाँ हम बैठकर उसके नाम को जलाल दें? अगर आपके घर में एक ही कमरा है तो उसका कोई कोना मुकर्रर कर दें और वहाँ पर कोई कलीन डालें और वहाँ पर बैठकर आप अपने खुदावंद यस्सु की परस्तिश करें और 1 घंटा यस्सु मसीह को दे दें। दूसरा, खुदावंद के कलाम पर अमल करने की कोशिश करें। इस नए साल में अहद कर लें कि जो चीज़ें मैं अमल कर सकता हूँ, क्योंकि यीशु ने कहा कि जब अहकाम मैं तुम्हें देता हूँ वो सख्त नहीं है, और वहाँ पर यूनानी में जो उसके लिए अल्फाज है उसका मतलब है जो काबिल अमल है।
جن حکموں پر عمل کر سکتے ہیں، مثلاً ہم دعا کر سکتے ہیں، ہمارے گھر میں شادی ہے، ہمارے اختیار میں ہے، ہم عبادت کرائیں یا دنیا داری کے کام کریں، میرے پاس موبائل ہے، میں اس میں گیت رکھوں یا گانے رکھوں، یہ میرے اختیار میں ہے۔ یعنی جو چیزیں آپ کی اتھارٹی میں ہیں ان پر عمل کرنا شروع کریں، آہستہ آہستہ آپ کی پریکٹس ہو جائے گی اور آپ مشکل حکموں پر بھی عمل کر سکیں گے۔ تیسرا اور آخری، نئے سال میں اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی عزت کریں۔ عہد کریں کہ جس باپ نے مجھے زمین پر نعمتیں اور برکتیں دی، مجھے چلنا سکھایا، مجھے بولنا سکھایا، میں اس کی عزت کروں گا۔ جس ماں نے مجھے زمین پر ہر طرح کی نعمتوں سے آسودہ کیا، میں اس ماں کی عزت کروں گا۔ آج غور کریں یسوع مسیح پر کہ یسوع مسیح کو پکڑا گیا، اس کے بال نوچے گئے، اس کی داڑھی کھینچی گئی، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، اسے تھپڑ مارے گئے، اس کے چہرے پر تھوکا گیا، اسے 40 کوڑے لگائے گئے۔ وہ کوڑے اتنے کربناک تھے کہ بدن سے گوشت کھینچ لیتے تھے۔ یہ کوڑے مسیح کو ایک کم 40 لگائے گئے، 40 ہی گنے جاتے تھے، لگائے وہ اس لیے کیونکہ 2 لوگ مار رہے ہوتے تھے، تو اگر کوڑا ایک زیادہ مار دیتے تو پھر انہیں سزا ملتی تھی، تو اس لیے رومی فوجی کرتے تھے کہ ایک کوڑا کم مار دیتے تھے تاکہ ہمیں سزا نہ ہو جائے، تو اس لیے کم 40 لیکن تعداد 40 ہی گنی جاتی تھی۔ 40 کوڑے لگائے گئے، بدن چکنا چور ہو چکا ہے، بدن کے ہر حصے سے خون بہہ رہا ہے، ایک باری صلیب اسے دی گئی، ننگے پاؤں اس کلوری کے پہاڑ پر یسوع مسیح کو باری صلیب اٹھا کے چلنا پڑا۔ یسوع گر جاتا ہے، صلیب اوپر گر جاتی ہے، پھر اسے اس مقام پر لے جایا گیا، اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں لمبے کیل ٹھونکے گئے، اور وہ صلیب اس طرح کا نشان ہوتا، اس طرح کی لکڑی کی صلیب ہوتی، اور بندے کو وہ فکس باندھ دیتے، ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونکتے، اور پھر اس صلیب کو الٹا کر دیتے اس کو کھڑا کرنے کے لیے، پھر اسے کھڑا کرتے۔ تو یسوع مسیح کی کیا حالت تھی، سانس لینا بھی مشکل تھا، خون اتنا بہہ چکا تھا کہ گھبراہٹ تھی، لیکن اس حالت میں بھی یسوع مسیح اپنی ماں کو نہیں بھولا اور اپنے شاگرد سے کہا، دیکھ یہ تیری ماں اور تو اس کا بیٹا ہے۔ جب یسوع اس حالت میں بھی اپنی ماں کو نہیں بھولا تو ہمیں اپنی ماں کی کتنی عزت کرنی ہے۔ میں گھر میں گیا تو ماں کو 103 بخار ہے اور اس کا بیٹا گیمیں کھیل رہا ہے، فیس بک پہ لگا ہوا ہے۔ میں نے کہا بھائی 10 گھنٹے گیمیں کھیلتا ہے، اگر 10 منٹ اس ماں کے پاؤں دبا لے تو آسمان کا خدا بھی تجھ پر خوش ہو جائے گا۔ اس نئے سال کے اس پیغام میں نوجوان نسل سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کا باپ زندہ ہے، اگر آپ کی ماں زندہ ہے، اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی عزت کریں، زمین پر اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کریں، باپ کے آگے منہ نہ چلائیں، ماں سے بدتمیزی نہ کریں، یقین جانیے آپ کو زمین پر سرفراز ہونے سے کوئی روک نہیں سکے گا۔ 10 احکام ہیں، 10 احکام میں ایک حکم ہے، اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر، اور آج میں تجھے یہ حکم دیتا ہوں، اگر تو یہ کرے تو میں زمین پر تیری عمر دراز ہوگی اور تیرا بھلا ہوگا۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ خدا نیا کرنے والا خدا ہے، آج ہم نے مرد خدا کے ساتھ جانا کہ خدا نیا کرنے والا خدا ہے۔ آج ایمان رکھیے گا کہ اس کلام کے وسیلہ سے آپ کے بندھن ٹوٹ چکے ہیں، آپ کی بیماریاں جا چکی ہیں۔ آج ایمان رکھیے گا آپ ایک نئے طور پر پیدائش اور ایک نئی سوچ اور ایک نئے جسم کے ساتھ ہیں، اور مجھے امید ہے کہ یہ خدا کا کلام آپ کی زندگی میں جڑ پکڑے گا، اور اس کلام کے وسیلہ سے آپ کی بیماریاں، آپ کی تکلیفیں، آپ کی بے روزگاریاں، آپ کی مایوسیاں اور آپ کی نا امیدیاں اور آپ کی لعنتیں ٹوٹ چکی ہیں۔ اور امید رکھیے گا اور بلیو رکھیے گا اس خدا پر کہ وہ خدا کا کلام اپنی قدرت میں پوری قدرت رکھتا ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہیں بلکہ خدا کا کلام ہے، اور اس کلام کے وسیلہ سے مجھے امید ہے آپ کے اندر پاک روح ہے۔ سو گاڈ بلیس یو، آمین۔